बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 25 अक्टूबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आदमी अल्लाह से सवाल ना करे, इससे दुआएं ना मांगे, अल्लाह ताला इससे नाराज़ होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल तौर पर अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में रहने वाले और सऊदी अरब से बाहर गैर मुल्की और सऊदी शहरियों के लिए एक अच्छी खबर उम्रे से मुतल्लिक आ गई है। सऊदी वज़ारत हज उम्रे ने एक उम्रे से दूसरे उम्रे के दरमियान 15 दिन की शर्त को ख़त्म कर दिया है। आइंदा इजाज़तनामे की मियाद ख़त्म होते ही नए उम्रे का इजाज़तनामा हासिल किया जा सकेगा। आइंदा एक उम्रे से दूसरे उम्रे के दरमियान इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। तवक्कलना या एतमरना ऐप्स के ज़रिए नए उम्रे का इजाज़तनामा पहला इजाज़तनामा ख़त्म होते ही दोबारा से हासिल किया जा सकेगा। ये सहूलत 17 अक्टूबर 2021 इतवार से कोरोना SOPs में जो कमी के इक़दामात थे उसके बाद जारी की गई है। अब मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ज़ायरीन और उम्रा नमाज के लिए आने वालों को किसी इंतहाई हद के बगैर पहुँचने की इजाज़त दे दी गई है। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि पहला उम्रा करने के लिए जाते थे और वो कोशिश करते थे कि इतनी दूर से सफ़र कर कर आए हैं, दूसरा उम्रा भी कर लें, तो इन्हें अब बड़ी सहूलत। सऊदी अरब में तवक्कलना इंतज़ामिया ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री के इजाज़तनामे के इजरा का तरीक़ाकार जारी कर दिया है। सरकारी ज़राए से जो अहम तरीन इतलात आई कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री का इजाज़तनामा वज़ारत हज उम्रा के ताउन से जारी होता है। बयान में मज़ीद कहा गया कि तरीक़ाकार ये है कि अल-ख़िदमात तक रसाई हासिल की जाए, फिर हज और उम्रा ख़िदमात की इजाज़तनामे के खाने को क्लिक किया जाए, इसके बाद दीगर मतलूबा कार्रवाई मुकम्मल की जाए। तमाम मराहिल मुकम्मल होने के बाद रोज़ा रसूल पर हाज़री के लिए इजाज़तनामा मिल जाएगा। लिहाजा गैर मुल्की और सऊदी शहरी तवक्कलना के ज़रिए भी अब ये सहूलत से फ़ायदा उठा सकते हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से 4 अहम पेशों के बारे में सऊदीज़ेशन के लिहाज से एलामिया जारी कर दिया गया है। इसकी दोस्तों इब्तदाई मालूमात जब आई थी तो मैंने अपने दूसरे चैनल पर वीडियो शेयर की थी। मज़ीद तफसीलात आई हैं जो कि ख़बरनामे का हिस्सा बनाया जा रहा है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के वज़ीर इंजीनियर अहमद अल राजी ने सेक्रेटरी, मुतरजम, स्टॉक कीपर और डाटा एंट्री जैसे अहम पेशे जो गैर मुल्की अफराद इस पर काम कर रहे हैं, सऊदी शहरियों के लिए मखसूस करने का बाकायदा फ़ैसला जारी कर दिया है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से जारी करदा फ़ैसले के मुताबिक आइंदा ममलिकत में इन तमाम प्रोफेशन के लिहाज से वीज़े ही जारी नहीं किए जाएंगे। ममलिकत भर में डाटा एंट्री ऑपरेटर, स्टॉक कीपर्स, मुतरजम और सेक्रेटरीज़ के पेशों पर सिर्फ सऊदी शहरियों को काम करने के लिए मुंतखब किया जाएगा। गैर मुल्कियों को इन पेशों पर अब काम करने की कतन इजाज़त नहीं होगी। अगर कोई भी इदारा इसकी खिलाफ वर्जी करेगा तो इसे भारी जुर्मानों का सामना करना पड़ेगा। गैर मुल्की को गिरफ़्तार करके इसको डिपोर्ट भी किया जाएगा। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने नया फ़ैसला लेबर मार्केट में सऊदी नौजवानों की शराकत का दायरा कार बढ़ाने और कौमी मईशत में इसकी कारकर्दगी मुअस्सर बनाने की कौमी पॉलिसी के तहत कर दिया है। निजी इदारों में यानी प्राइवेट कंपनियों में पाबंदी लगा दी गई है
کہ وہ ہر صورت میں سعودی ٹرانسلیٹر اور اسٹاک کیپرز کو کم سے کم 5,000 ریال ماہانہ سیلری ادا کریں، ورنہ ان پیشوں پر تعینات کیے جانے والے سعودی شہریوں کو، جو کہ سعودی عرب کے شہری لڑکے اور لڑکیاں دونوں ہو سکتے ہیں، سعودیزیشن کی شرح میں شامل ہی نہیں کیا جائے گا۔ یاد رہے، سعودیزیشن کا نیا فیصلہ 8 مئی 2022 سے نافذ العمل ہو جائے گا۔ وہ غیر ملکی افراد جو ان پیشوں کے لحاظ سے اقامہ ہولڈر ہیں، ان کے اقامے اب تجدید نہیں ہوں گے۔ اس سے 20,000 سے زیادہ سعودی شہریوں کو ملازمتیں ملیں گی اور تقریباً اتنے ہی غیر ملکی افراد بے روزگار ہو جائیں گے۔ وزارت افرادی قوت سماجی بہبود نے سعودیزیشن کے فیصلے پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ضروری طریقہ کار اور فیصلے کی تفصیلات بھی جاری کی ہیں۔ کمپنیوں کو بھاری جرمانے ہوں گے جو فیصلوں پر عمل نہیں کریں گے۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبد العالی نے کہا کہ 5 سے 11 سال کی عمر کے بچوں کو کرونا وائرس سے تحفظ کے لیے فائزر ویکسین لگائی جا سکتی ہے۔ اس کا اعلان جلد ہو سکتا ہے۔ اس بارے میں مکمل تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ عالمی ادارہ صحت اور سعودی عرب کے اہم ادارے اس بارے میں فیصلہ سازی جلد کر لیں گے۔ کرونا کی وبا سے متعلقہ جو ویکسین کی افادیت یعنی اس کے فائدوں سے متعلق مکمل تحقیقات کی جا رہی ہیں اور اس کے نتائج جو کہ فائزر ویکسین ہے کافی حوصلہ افزا ہیں۔ اس کا امکان بڑھ گیا ہے کہ 12 سال سے کم عمر کے بچوں اور بچیوں کو فائزر ویکسین لگائی جائے گی۔ ابھی تک اس حوالے سے کارروائی مکمل نہیں ہوئی ہے۔ سارا کام مقررہ طریقے کے مطابق انجام دیا جائے گا۔ ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ اسپیشلسٹ ادارے اس پر کام کر رہے ہیں۔ آئندہ کچھ روز میں اہم میٹنگز ہونے جا رہی ہیں۔ مکمل طریقہ کار اگلے چند روز میں جاری کر دیا جائے گا۔ سعودی عرب میں لاکھوں غیر ملکی افراد اپنی فیملی کے ساتھ ابھی بھی مقیم ہیں۔ سکولز کھلنے کا پلان سعودی حکومت نے 1 نومبر سے شروع کرنا تھا، جس میں پرائمری کلاسز اور KG کی کلاسز شروع ہونی تھی، مگر اسے آگے بڑھا دیا گیا کیونکہ کرونا کی موجودہ صورتحال خدا نخواستہ بگڑ نہ جائے۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے بچوں کی سلامتی کو اولین ترجیح دیتے ہوئے اسکولوں کو ابھی آن لائن ہی رکھا گیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ 12 سال سے کم عمر کے بچوں کو اگر کرونا ویکسین، یاد رکھیں 5 سے 12 سال عمر کے بچوں کی بات کی جا رہی ہے، ویکسین فائزر اگر فائنلائز ہو جاتی ہے تو بہت امید ہے کہ اگلے چند مہینوں میں باقاعدہ پرائمری لیول پر بھی اسکول کھل جائیں گے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے سعودی عرب کی نہ صرف حفاظت پر مامور ہیں بلکہ سعودی عرب میں ایسے افراد کے خلاف بھی بھرپور کارروائیاں کر رہے ہیں جو کہ منشیات کا کاروبار کر رہے ہیں۔ پچھلے کئی دنوں سے ایسے افراد کے خلاف بھرپور کارروائی ہو رہی ہے جو کہ سعودی عرب میں قوانین کا احترام نہ کرتے ہوئے یہاں پر منشیات لانے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ سعودی عرب کے اسیر ریجن میں گشتی دستے نے 23 کلوگرام منشیات برآمد کی۔ 4 غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا گیا جن کا تعلق ایتھوپیا سے ہے۔ چاروں سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سعودی عرب میں داخل ہوئے تھے۔ قوانین کے مطابق انہیں جو سزائیں ہوں گی وہ سب لوگ اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔